अस्सलाम वालेकुम। तोहफ़ा यार अलैहिस्सलाम मदद। ख़वातीन हज़रात, मैं फ़ुरक़ान हैदरी हूँ और आप देख रहे हैं लिक्यातीस। दोस्तों, एक नए प्रोग्राम का आगाज़ किया है और इरादा यही है कि हर जुम्मे को एक बुक रिकमेंडेशन वीडियो बनाऊँ और इंशाअल्लाह इसके अंदर सिर्फ मज़हबी कुतुब नहीं बल्कि अदबी, सकाफ़ती, नफ्सियाती हर किताब के मुतालिक आपको बताऊँगा। जैसे मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि ये जो मेरी लाइब्रेरी है इसने मुझे बहुत दिया है। गो के मैं ये भी अर्ज़ कर दूँ कि ये लाइब्रेरी जो है ये कोई मेरा स्टूडियो नहीं है और ये टेम्परेरी तौर पर मैं यहाँ पर वीडियोज़ बना रहा हूँ। मैं एक मुकम्मल तौर पर अपना एक सेटअप स्टूडियो का करूँगा जहाँ पर मैं आसानी से वीडियोज़ बना सकूँ, जहाँ पर मुझे साउंड ट्रीटिंग का मसला ना हो, लाइटिंग का मसला ना हो। ये सारे मामलात जो होते हैं एक घर के अंदर वीडियो बनाने के, वो बहुत दिक्कत वाले हैं और उन मुश्किलों से ख़त्म होने के लिए मुझे एक बाकायदा स्टूडियो की ज़रूरत है। तो वो आइंदा आने वाले अय्याम में आप देखेंगे। फ़िलहाल मैं आप हज़रात का वेलकम करता हूँ हमारे जुम्मे के सेगमेंट में जिसका नाम है इक़रा। ख़वातीन हज़रात, दोस्तों और तमाम क़ारीन कराम, आज जो किताब मेरे सामने है, मैं आज अपनी लाइब्रेरी को देख रहा था। एक एक किताब मैंने खोल कर देखी कि किस किताब पर बात की जाए, कौन सी ऐसी किताब है जो मैं कुरान और अहादीस मासूमीन के अलावा किसी तहकीकी किताब के मुतालिक बात कर सकूं और अपने दोस्तों को, अपनी आवाम को उसकी तरफ मुतवज्जे कर सकूं। सबसे पहले इसी किताब का इरादा आया और सारी किताबों को देखने के बाद मैंने बिल आखिर यही किताब निकाली। इस किताब का नाम है जवाहिरुल असरार फ़ी मनाक़िबिल अइम्मति वल अथार, अल्लामा मोहम्मद हसनैन अस्साबकी अन्नजफ़ी अलल्लाहु मक़ामहु। दोस्तान, ये किताब मेरे दिल के बड़े करीब है। ग़ालिबन 2012 की बात है जब पहली बार अल्लामा मोहम्मद हसनैन साबकी साहब के फ़र्ज़ंद अर्जुमंद अल्लामा अली रज़ा साबकी साहब ने मुझे इस किताब से मुतारिफ़ कराया था उनकी लाइब्रेरी जामिया सकलैन मुल्तान में। तभी से ये वन ऑफ़ माई फ़ेवरेट बुक्स है, इसलिए मैं अपने रिकमेंडेशंस में भी इसे सबसे पहले शामिल कर रहा हूँ। और मालिकों का करम है, ऊपर वाले का एहसान है कि जो भी अच्छी किताब आपको कभी नज़र आएगी उसमें कहीं ना कहीं किसी न किसी ज़रिए से फ़ुरक़ान हैदरी का नाम लाजिम शामिल हुआ होगा। तो इसमें भी वैसे ही है। ये एक जुमला मुतरज़ा है। बहरहाल किताब के मुतालिक बात करते हैं। ये किताब 60 की दहाई में लिखी गई है और किताब का नाम जैसे मैंने पहले बताया जवाहिरुल असरार फ़ी मनाक़िबिल अइम्मति वल अथार। जवाहिरुल असरार यानी कि असरार के जवाहिर। इसके दो मानी हो सकते हैं, या तो आप इसे जौहर ले लें यानी कि नस ले लें, ख़ासा न्यूक्लियस ले लें, असरार का न्यूक्लियस, या तो आप इसे एक सिंपल जवाहरात के ज़ुमरे में ले सकते हैं यानी ज्वेलरी। इस किताब के बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन चूँकि वीडियो मुख्तसर रखनी है ताकि आवाम की एक दिलचस्पी बनी रहे, तवील वीडियोज़ पॉडकास्ट की सूरत में आपको मिलती रहेंगी। ये किताब जब 60 की दहाई में लिखी गई तो एक ख़ास मकसद के तहत लिखी गई थी। काश ये उस मकसद के तहत ना लिखी जाती और एक जामे किताब की सूरत में लिखी जाती। लेकिन अगर ये उस मकसद के तहत ना लिखी जाती तो आया ये किताब लिखी भी जाती या नहीं? खैर, ये तो एक बहस है और ये बहस मेरी अल्लामा साबकी के फ़र्जंदान के साथ चलती रहेगी। इस किताब का मफ़हूम एक ही है, फ़ज़ाइल अहले बैत, यानी मासूमीन के फ़ज़ाइल के मुताल्लिक़ जितने भी शुबहात हैं, उनकी ज़ात क़ुदसी सिफ़ात पर उठने वाले जितने एतराज़ात हैं, उन सब के जवाब, उन सब शुबहात का रद्द इस किताब में किया गया है। जैसे मैं आपको फ़हरिस्त पढ़कर सुनाता हूँ। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब और अइम्मा अथहार को क्यों समझा नहीं जा सकता? गुलूव और तफवीज़ की हकीकत का बयान। गुलूव पर बहुत जरा हुई है, तफवीज़ के अकीदे पर भी बहुत जरा हुई है, तकसीर के अकीदे पर यानी मुकस्सिर होना या गाली होना, इससे क्या मुराद है? आया मासूमीन के ये फ़ज़ाइल का इनकार होना तकसीर है या मासूमीन के इन फ़ज़ाइल का इकरार होना गुलूव है? इस पर बहुत सी बातें हुई हैं इस किताब में। फिर जो ज़ेली मसाइल हैं जिनके बारे में मैं यहाँ बात करना नहीं चाहता क्योंकि ज़ाहिर है ये उस तरह का वीडियो नहीं है, यहाँ पर रद्द शुबहात पर बात नहीं हो रही,
یہاں پر میں کسی قسم کی ڈبیٹ کو آغاز نہیں کرنا چاہ رہا. وہ ہم اپنی نجی محفلوں میں اور اپنے دیگر گروپس میں کرتے رہتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ میری ریکمنڈیشن لسٹ پہ آنے کے لیے اس سے کچھ پروز ہونے چاہیے, کچھ کونز ہونے چاہیے. پروز اس کے بہت سارے ہیں, کون اس کا ایک ہی ہے. اور کون اس کا یہ ہے کہ یہ جس طرح سے کتاب جس پیٹرن پر لکھی گئی ہے, گو کہ اس کے اندر دلائل کا, عرفان کا, معرفت کا, عقائد کا ایک سمندر بھرا ہوا ہے. لیکن یہ اس پیٹرن پر لکھی گئی ہے, میرے نزدیک وہ پیٹرن مناسب نہیں ہے. جیسے میں نے پہلے بھی یہ کہا کہ شاید اگر یہ پیٹرن نہ ہوتا تو یہ کتاب بھی نہ ہوتی, کیونکہ دراصل یہ کتاب ایک اس دور کے عالم کی کسی کتاب کے جواب میں لکھی گئی ہے. تو گاہے گاہے ہمیں اس عالم کی کتاب کا حوالہ ملتا ہے. تو جب یہ کتاب ایک تسلسل کے ساتھ انسان پڑھ رہا ہوتا ہے, انسان کو یہ بھی چاہ ہوتی ہے کہ میں وہ کتاب بھی تو پڑھوں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ کتاب اپنے آپ میں جامعیت رکھتی ہے, یہ کتاب اپنے آپ میں ایک اکمال رکھتی ہے. تو اس لیے اس کتاب کے لیے کسی دوسری کتاب کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے تھی. اس کتاب کا طریقہ کار مختلف ہونا چاہیے تھا. لیکن 80 سال 85 سال پرانی بات ہے, وہ دور الگ تھا, وہ لوگ الگ تھے. ہمیں تو اس کے جواہر سے مطلب ہے, اور جواہر میں کچھ جواہر کا ذکر میں آپ کو کر دیتا ہوں. جیسے میں نے کہا کہ پروز بہت سارے ہیں. اس کتاب میں جہاں رد و شبہات پر بات ہوئی ہے, وہاں رسموں پر بھی بات ہوئی ہے. لیکن جو سب سے کمال ہے بڑا اس کتاب کا, وہ یہ ہے کہ اس کتاب کے آخر میں امیر کائنات علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث طارق کا ذکر کیا گیا ہے, جو کہ امام عسکری کے بہت جلیل القدر صحابی سے نقل کیا گیا ہے, اور علامہ مجلسی نے بھی اسے اپنی بہار میں مکمل طور پر نقل کیا ہے. لیکن کمال یہ ہے کہ اس میں پورا متن ہے, عربی میں بھی اور اس کا ترجمہ بھی ہے. یہ اس کتاب کی خاصیت ہے, کیونکہ اس سے پہلے اردو میں یہ خطبہ یا حدیث جو بھی آپ سمجھیں, اس کا نہ تو عربی متن موجود تھا ہمارے ہاں, کیونکہ گلوبلائزیشن کا دور نہیں تھا, کتابیں ڈھونڈنا مشکل تھی, اور ترجمہ تو خیر بہت دور کی بات ہے. تو یہ میری ریکمنڈیشن کی لسٹ میں سب سے پہلی کتاب ہے. اگر یہ میرے بس میں ہوتا تو میں والدین کو اس بات کی تلقین کرتا کہ اپنی بیٹیوں کے دہیج میں اس کتاب کو بھیجیں. اپنی بیٹیوں کو جب آپ گھر کے کام کاج سکھاتے ہیں, اپنی بیٹیوں کو جب آپ کسی نئے گھر میں رہنے کے آداب سکھاتے ہیں, تو اپنی بیٹی کو یہ کتاب حفظ کروا کر بھیجیں, کیونکہ آپ کی بیٹی کے کاندھوں پر اس کی آنے والی نسلوں کی ذمہ داری ہے, اور اس کی آنے والی نسلوں کی ذمہ داری ہمارے عقیدے کا پرچار ہے, ہمارے عقیدے کا تحفظ ہے, ہمارے دین کا تحفظ ہے, ہمارے ائمہ اطہار کے مقصد کا تحفظ ہے. تو اگر میرا بس میں ہوتا, والدین کو کہتا کہ اپنی بیٹیوں کو دہیج میں دے, تاکہ وہ ایک قاعدے کی طرح سے اپنی اولادوں کو یہ پڑھائیں اور انہیں گٹی میں اسے پلائیں, گول کر دیں اسے. تو یہ میری ریکمنڈیشن کی پہلی کتاب ہے. آگے بھی اور بہت سی کتابیں آئیں گی, اور بہت سے موضوعات پر کتابیں آئیں گی, اور کچھ ادبی کتابیں آئیں گی, کچھ نفسیاتی کتابیں آئیں گی, کچھ معاشرتی کتاب آئیں گی, کچھ معاشی کتاب بھی آئیں گی, کچھ لغات پر بات ہونی ہے. تو بہت سا کام کرنا ہے, بس میرا ساتھ دیں, لائک شیئر اور سبسکرائب کریں, اپنی آراء سے بھی نوازیں, اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. میں ہوں فرقان حیدری, اور یہ ہے میری لائبریری لکھیاتیس.